मोहतरम व मुअज़्ज़ज़ सामीन हाज़रीन व नाज़रीन इकराम, सबसे पहले उस अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र व एहसान जिसकी फज़ल और जिसकी तौफ़ीक़ से हमारा पाक महीने में और पाक बज़्म में मौजूद हैं। और अल्लाह ताला की तरफ से माह मुबारक की शक्ल में जो रमज़ान का महीना हम सबको नसीब हुआ, अफसोस के साथ अब ये हमसे रुखसत भी होने वाला है और गिनती के चंद अय्याम बचे हुए हैं, जिसके बाद हम और रमज़ान दोनों एक दूसरे से जुदा हो जाएंगे। लेकिन उस ज़ात अक़दस पर हम सबों का ईमान और अक़ायद है कि अल्लाह तो अगले साल फिर हमें इस रमज़ान से मिला दे, क्योंकि जो इसकी बरक़ात है, जो इसकी इबादत का मियार है और जो लज्जत है इस महीने के अंदर अल्लाह को राज़ी करने के, इबादत करने का, ये चीज़ें, ये सिलसिला हमसे और हम सबों से कभी भी ख़त्म ना हो इंशाअल्लाह। आज के दर्स में इंशाअल्लाह ताला सूरतुल अनआम आयत नंबर 17 से तर्जुमा और तफसीर आपके सामने बयान करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन मेरी ख्वाहिश है कि दर्स को मुख्तसर करके कुछ मसाइल हैं जो बहुत गंभीर मसला है असल में कुछ नहीं, लेकिन उसको इतना पेचीदा कर दिया गया है कि अगर ना बताया जाए तो नाइंसाफ़ी होगी। तो कोशिश रहेगी कि आखिर में सदक़तुल फ़ितर के ताल्लुक़ से और ईदैन के जो अहकाम मसाइल हैं बिल्कुल शॉर्ट में, मुख्तसर में बयान करते हुए दर्स को ख़त्म कर दिया जाएगा। और कोई सवाल भी होगा इसके ताल्लुक़ से तो आप लोग पूछ लेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला ने कहा सूरतुल अनआम आयत नंबर 17 के अंदर, व यमसस्कल्लाहु बिज़ुर्रिन फला काशिफा लहू इल्ला हुआ। अगर अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचाना चाहे तो उसके अलावा कोई दूर नहीं कर सकता। जुर कहते हैं नुकसान को, जैसे नफा नुकसान उर्दू में अगर होता है तो उसी को अरबी में कहते हैं जुर। जिरार, आप नाम सुनो, मस्जिद जिरार बनाया गया था नुकसान पहुंचाने के लिए, है ना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया था आप आइए, और अल्लाह ताला ने वही के जरिए मना कर दिया। सब एक ही लफ्ज़ है। अल्लाह ने कहा कि वह यमसस्कल्ला बिज़ुर्रिन, अगर अल्लाह तुमको नुकसान पहुंचाना चाहे तो इसका मतलब ये हो कि हमारे नुकसान का मालिक कौन है? अल्लाह ताला। आयत के शुरू में ही अल्लाह ताला ने हमें और हम सबों को ये बतला दिया कि हमारे नफ़ा और नुकसान का मालिक अल्लाह के अलावा कोई नहीं है। या अल्लाह ने कहा कि अगर अल्लाह तुमको नुकसान पहुंचाना चाहे फला काशिफा लहू, कोई उसको दूर नहीं कर सकता, मतलब बचा नहीं सकता। अल्लाह ना करे, अल्लाह हमें से किसी के साथ भलाई का इरादा नहीं करता बल्कि बुराई का इरादा करता है, यानी शर का। कोई नुकसान अल्लाह पहुंचाना चाहता है, पूरी दुनिया की हम मदद ले लेंगे फिर भी वो नुकसान को रोक नहीं सकता। पूरी दुनिया आ जाए हमारी मदद करने के लिए, देखिए हमको लगता है कि खतरा मंडरा रहा है, हमें लगता है कुछ हमें नुकसान पहुंचने वाला है, पूरी दुनिया आ जाए कि चलिए हम हैं आपके साथ, उस नुकसान को रोक नहीं सकते। ये अल्लाह ताला की कुव्वत ताकत है। तो इसमें कई दर्स है। एक तो पहला सबक यह है कि नुकसान और नफा का मालिक अल्लाह ताला। दूसरा दर्स सबक यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ये फैसला करेगा कि किसको नफा दिया जाए, किसको नुकसान दिया जाए। और अल्लाह नफा नुकसान जब किसी को पहुंचाता है तो अपनी मर्जी से तो पहुंचाता है, ये साथ ही साथ हमारे आमाल उसमें इन्वॉल्व होते हैं। नेक अमल करते तो अल्लाह फायदा पहुंचा देगा, बुरे अमल करेंगे तो अल्लाह नुकसान पहुंचा देगा। अब कोई नहीं रोक पाएगा, कोई नहीं रोक पाएगा। तीसरा सबक यह है कि अल्लाह का पावर यहाँ पे बयान किया है, कितनी ताकत है अल्लाह के अंदर। फला काशिफा लहू, कोई रोक नहीं सकता। कोई से मुराद कोई भी हो सकता है दुनिया में। दुनिया में बड़ी से बड़ी ताकतें आज भी हैं जो अपने सामने किसी को कुछ नहीं समझ रहे, और कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली वो अपने आप खुदा भी मान रहे हैं। जो फिरौन की सोच थी, जो दुनिया ही के अंदर था, अल्लाह ने कहा कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं।
چاہے کتنی عظیم کتنی بڑی طاقت دنیا کے اندر پیدا ہو جائے، اللہ تعالیٰ کے کام میں کوئی اس کے دخل اندازی نہیں کر سکتا۔ اللہ نے جب یہ فیصلہ کر لیا کہ فلاں شخص کو نقصان ہونے والا ہے، بچ نہیں۔ اللہ نے کہا فلا کاشف لہ الا ہوا، نہیں کوئی روک سکتا مگر وہ۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب ہمیں خطرہ محسوس ہو، اندیشہ ہو، اندازہ ہو کہ ہمیں کچھ نقصان ہونے والا ہے، تب اللہ کے بارگاہ کی طرف دوڑیں، وہی روک سکتا ہے، وہی روک سکتا ہے۔ اللہ نے کہا فلا کاشف لہ الا ہوا، نہیں کوئی روک سکتا مگر وہی۔ یہ استثناء کا انداز اللہ نے اس لیے اپنایا کہ مخصوص خصوصیت کے لیے، کہ اللہ کے علاوہ ہمارے نقصان کو روک نہیں سکتا۔ تو نقصان میں بہت ساری چیزیں ہیں، شریر ٹھیک نہیں رہ رہا، طبیعت خراب رہ رہی ہے، اکثر بیمار رہتے ہیں، یہ نقصان ہے کہ فائدہ ہے؟ نقصان ہے۔ دوا پہ زندگی چل رہی ہے تو کہاں لوٹے ہیں؟ اللہ کی طرف کہ اللہ تو شفا دے۔ روزی روٹی ہے لیکن برکت نہیں ہے، پیسہ کیسے آ رہا ہے کیسے جا رہا ہے، بڑے پریشان ہیں۔ یہ بھی ایک خسارہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو کچھ حاصل نہیں کر پا رہے ہیں، دوڑے اللہ کی طرف۔ سماج معاشرے میں، گھر کے اندر، پریوار میں اختلافات ہیں، انبن ہے، یہ ایک نقصان ہے، یہ سب ہماری طبیعت کے خلاف چیز ہے۔ ہم دوڑے اللہ کی طرف کہ اللہ اس کو تو کنٹرول میں کر دے، اچھا کر دے۔ اللہ نے اظہار کیا، بتلایا کہ کسی کو کوئی تکلیف محسوس ہو یا ہونے والی ہو، لگ رہا ہو اس سے گھبراہٹ ہوتی ہے، لگتا ہے کہ آدمی مر جائے، مرا نہیں ہے لیکن لگتا ہے کہ اب ایسا ہو جائے، فوراً اللہ کو یاد کرے، ذکر و اذکار کرے۔ اللہ نے آگے کہا وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ، اور اگر اللہ تم کو خیر پہنچانا چاہے، بھلائی، بھلائی بہت طرح کی چیزیں ہیں۔ اللہ آپ کی صحت میں برکت دے دے، بیماری سے ٹھیک کرتے آپ کو، آپ کرائے گھر پہ رہتے ہیں، آپ اللہ کو پرماننٹ اپنا گھر دے دیں، ہے نا؟ کوئی بھی بھلائی اللہ پہنچا سکتا ہے۔ آپ مسجد سے دور رہتے ہیں، اللہ کو مسجد سے قریب کر دے، اللہ تعالیٰ آپ کو خیر بھلائی پیدا کر دے۔ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ یہاں دیکھیں ایک نقطہ یہاں پہ یاد رکھیں، اللہ نے جب نقصان کی بات کہی تو اللہ نے کہا کہ کوئی روک نہیں سکتا، کہا نا فلا کاشف لہ، اللہ اگر تم کو کوئی نقصان پہنچانا چاہے فلا کاشف لہ الا ہوا، تو اس کے علاوہ کوئی نہیں روک سکتا۔ جب اللہ نے خیر کا ذکر کیا تو یہاں پہ اللہ نے نہیں کہا کہ کوئی روک نہیں سکتا۔ اب یہ نقطہ سمجھ رہے کیوں؟ ایک جگہ اللہ کہہ رہا ہے وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ، اگر اللہ تم کو نقصان پہنچانا چاہے فلا کاشف لہ، تو کوئی روک نہیں سکتا، اس نقصان کو ہونے میں کوئی روک نہیں سکتا، الا ہوا، مگر وہی روک سکتا ہے۔ اللہ نے آگے کہا وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ، اور اللہ اگر تم کو خیر پہنچانا چاہے، تو یہاں پہ اللہ نے نہیں کہا فلا کاشف لہ، کوئی روک نہیں سکتا۔ آپ سمجھ رہے کیوں اللہ نے یہاں پہ نہیں کہا؟ اس لیے کہ ہم مومنوں اور مسلمانوں کے ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ غلط فہمی یہ ہے ہم نماز پڑھ رہے ہیں، ہم پہ مصیبت نہیں آنی چاہیے، ہم روزہ رکھ رہے ہیں، ہم پہ مصیبت کیوں آ گئی، ہم تو نیک کام کرتے ہیں، صدقہ خیرات کرتے ہیں، ہم پہ مصیبت کیوں آئی؟ یہ غلط فہمی ہے، یعنی ہمارے اوپر مصیبت نہیں آ سکتی۔ اللہ کہہ رہا نہیں آ سکتی، تم کون ہوتے ہیں سوچنے والے کہ نہیں آ سکتی؟ کیوں نہیں آ سکتی؟ یعنی ہم صرف اپنے لیے خیر سمٹ لیے ہیں، دنیا کی ساری بھلائی ہمارے پاس ہے، کیونکہ اللہ نے مومنوں کے بارے میں نہ جانے کتنی مقامات پہ کہا کیا تم یہ گمان کر بیٹھے ہو کہ محض اس لیے کہ تم ایمان لائے تم کو آزمایا نہیں جائے گا؟ اللہ نے کئی مقامات پہ کہا۔ ایک نقطہ یاد رکھیے یہاں پہ کہ اللہ نے اسی لیے نہیں کہا کہ فلا کاشف لہ، کوئی روک نہیں سکتا۔ خیر کو کون روک رکھے گا؟ روکنے والی چیز برائی ہے، بھلائی نہیں ہے نا؟ اگر کسی کو روکنا ہے تو برائی کو روکنا ہے، اپنے اوپر جو ہونے والے نقصانات اس کو روکنا ہے۔ خیر کو کون روکے گا؟ اب کیوں روکے گا؟ کون ہے؟ چاہے وہ ایمان والا ہو چاہے وہ ایمان والا نہ ہو، کون ہے جو چاہے گا کہ خیر نہ ہو ہمارے ساتھ؟ کون ہے؟ کوئی چاہے گا؟ غیر مسلم بھی چاہتا ہے کہ ہمارے ساتھ بھلائی ہو، ہر طرح سے بھلائی ہو، ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہر طرح سے اچھائی ہو، اس کو کون روکنا چاہے گا؟ کوئی نہیں روکنا چاہے گا۔ لیکن جب نقصان کسی کے پاس ہونا چاہتا ہے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ اللہ صرف غفور الرحیم ہے، جبار نہیں ہے، قہار نہیں ہے، یعنی اللہ کا میں صرف عطا کرنا بدلہ لینا اللہ کا نہیں ہے۔ اسی لیے اللہ نے کہا فلا کاشف لہ، کہاں پر کہا؟ برائی میں، نقصان میں، خیر میں نہیں کہا، خیر میں نہیں کہا۔ اللہ نے ایک اور میسج دیا فلا کاشف لہ بول کر نقصان میں،
کہ جب تم کو لگے کہ نقصان پہنچے دوڑو اللہ کی طرف فوراً، تاکہ کوئی عذاب نہ آ جائے، تاکہ کوئی پریشانی نہ آ جائے، کیونکہ وہی روک سکتا ہے۔ اسی لیے اللہ نے وہاں برائی میں اپنے آپ کو روکنے کی بات کہی، بھلائی میں کون روکنا چاہیے؟ بھائی ملتے رہے، ہم تو چاہتے ہیں مل رہا ہے اس سے بھائیوں کو، وہ تو بالکل بے باک مل رہا ہے، بے خوف مل رہا ہے، وہ لے رہے ہیں۔ کبھی نہیں کہیں گے کہ اللہ بس ہم مت کر، کوئی کہے گا، لیکن برائی پہ ہم کہیں گے اللہ اب مت اسوا، اللہ اب طاقت نہیں سہنے کی، اللہ اب مصیبت نہیں سہ سکتے، اللہ اب تکلیف برداشت نہیں ہے، کہتے ہیں نا، بھلائی کہتے ہیں کہ اللہ اب کتنا نواز رہے، بہت نواز دے رہے ہیں، چھوڑ دو اب نہیں چاہیے۔ اسی لیے اللہ نے وہاں پہ فلا کافی پلو نہیں کہا، اچھائی کیوں؟ کیونکہ وہ اچھائی انلمیٹیڈ ہے، اللہ اس کو روکے گا نہیں، کیوں؟ ہمارے نیک بندے اچھا کام کرے تو اچھا ملے گا اس کو، برائی میں چاہتے ہو تو فوراً توبہ کرو، دوڑو اللہ کی طرف، یا اللہ اب نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اور یہ بھی اللہ نے کہا علی کل شیء قدیر، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ہر چیز پہ قادر کا مطلب وہ اگر کسی کو نقصان پہنچانا چاہے تو پہنچا سکتا ہے، وہ اگر کسی کو بھلائی پہنچانا چاہے تو پہنچا سکتا ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے، اس کی کوئی چیز مشکل نہیں ہے، ناممکن نہیں۔ اللہ نے آیت نمبر 18 سورہ نام کے اندر کہا وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، اللہ تعالیٰ غالب ہے اپنے بندوں کے اوپر۔ اردو میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے غالب اور مغلوب، جو بلندی پر جاتے ہیں اس کو غالب کہا جاتا ہے، جو پستی میں چلے جاتے ہیں اس کو مغلوب کہا جاتا ہے، یعنی وہ دب گئے، ختم ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے اوپر غالب ہے، کوئی اس کے اوپر غالب نہیں، اللہ کے اوپر کوئی غالب نہیں۔ وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، وہ اپنے بندوں کے اوپر کیا ہے؟ غالب ہے۔ وہ الحکیم الخبیر، اور بڑی حکمت والا ہے اور بڑی خبر رکھنے والا ہے، ہر چیز جانتا ہے اللہ تعالیٰ۔ اور حکمت کا لفظ اللہ نے استعمال کیا تو یہ حکمت بہت بڑی چیز ہے، دیکھنے میں چھوٹی سی آیت لگ رہی ہے، اتنی بڑی آیت ہے بس، لیکن دیکھیے اللہ نے کیا کہا، وہ اپنے بندوں کے اوپر غالب ہے، مطلب اللہ کوئی مغلوب نہیں کر سکتا۔ انسان جو غالب اور مغلوب ہوتا ہے اس کو کون کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کرتا ہے۔ قوموں کو، انسانوں کو، آپ دیکھیے کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ مسلمان قوم پستہ حالی میں مغلوب ہے، اور مسلمانوں کے لیے غیر مسلم کو بہت غالب ہے، غلبہ اللہ نے دے رکھا ہے، تو پھر ہم پشیمانی میں پھنس جاتے ہیں، جب ہم تو مسلمان ہیں، مومن ہیں، روزے دار ہیں، اور ہم ہر نیکی کام کرتے ہیں، تو اللہ ہم کو مغلوب کر دیا ہے۔ اور جو اللہ کو یاد تک نہیں کرتا، رمضان میں کھا پی رہا ہے بڑی مستی سے، زندگی ایسے گزارے جیسے لگتا ہے کہ اس کے اوپر کچھ فرضی نہیں ہے، وہ اللہ کو مانتا بھی نہیں ہے، اللہ نے اس کو کتنی غلبہ دے رکھا ہے، یہ ذہن میں بات آتی ہے۔ اللہ نے پہلے تو کہہ دیا، دیکھیے بندوں کے اوپر اللہ غالب ہے، انسانوں کے اوپر اللہ غالب ہے، اللہ کو کوئی مغلوب نہیں کر سکتا۔ لیکن اللہ نے جو آگے بات کہی نا، اس سے ہمارا ڈاؤٹ کلیئر ہو گیا، وہ الحکیم، وہ حکمت والا ہے۔ اگر کوئی قوم جو اللہ کو نہیں مانتی وہ غلبہ پہ ہے تو یہ اللہ جانتا ہے کیوں ہے، یہ اللہ کو معلوم ہے۔ اگر مسلمان قوم جو اللہ پر ایمان رکھتی ہے وہ خستہ حالی میں ہے، وہ مغلوب ہے، تو کیوں اللہ نے مغلوب کی؟ یہ اللہ کی حکمت ہے، ہمیں اس حکمت کو ٹٹولنا ہوگا، ہمیں بجائے اس کی شکایات کرے ہمیں سمجھنا ہوگا کہ آخر کیوں۔ قرآن مسلمانوں کے لیے ہے نا، دین اسلام ہم لوگوں کے لیے، ہمارا اللہ ہے، ہمارے نبی ہے، ہماری کتاب ہے، سب کچھ تو ہماری ہے، تو ہم کیوں مغلوب ہیں؟ ہمیں تو نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ نے کہا کہ دیکھو ایسی بات نہیں، اس کو سب خبر ہے، وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ، ہر چیز وہ جانتا ہے، ہم نہیں جانتے، ہم جو سامنے دیکھ رہے ہیں اس کو سمجھ رہے ہیں، جو نظر آ رہا ہے اسی کو دیکھ رہے ہیں، دن ہے تو دن بول دے رہے ہیں، رات ہے تو رات بول دے رہے ہیں، افراد بیٹھے تو بول رہے ہیں کہ ہاں بیٹھے ہیں۔ لیکن اللہ کی حکمت کیا ہے کہ نن مسلم کو اللہ نے آج غلبہ دے رکھا ہے اور مسلمانوں کو اللہ نے مغلوب کر دیا ہے، یہ اس کی حکمت تلاش کرنا ہوگا، اور تلاش کرنے کے لیے ویسا ایمان چاہیے، ویسا ایمان چاہیے۔ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ راہدار نبی تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت خفیہ بات وہی جانتے تھے، تو ان سے ایک روایت ترمذی کے اندر یا ابن ماجہ کے اندر شاید ہے کہ انہوں نے روایت کیا کہ جب ہم لوگ اللہ کے رسول کی مجلس میں بیٹھتے تھے تو سارے صحابہ خیر کے بارے میں پوچھتے تھے، اللہ کے رسول بتائیے کون سا عمل کرے کہ ہم جنت میں چلے جائیں، اللہ کے رسول بتائیے کون سا عمل کرے کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ کے رسول بتائیے کون کون سے عمل سے اللہ راضی ہوتا ہے۔ لیکن میں اکیلا تھا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خیر کے بارے میں، شر کے بارے میں پوچھتا۔ لوجک سمجھیے، کچھ لوگ ہمارے معاشرے میں بھی ہے ایسے جو حقیقت میں بہت ذہین ہوتے ہیں، آپ ان سے 5 منٹ بات کریں گے نا خوش ہو جائیں گے، ان کی باتوں سے بڑا علمی بات کریں گے،
बड़ी दूरंदेशी वाली बात करेंगे। जब बात करेंगे ना, जब जुबान खोलेंगे तो आपको फायदा ही फायदा है, और आप कोशिश करेंगे कि उनके सोहबत में रहेंगे। अब कुछ ऐसे जो बेबाक बोलते रहते हैं, अब 24 घंटा बोलेंगे, 24 घंटा बोलेंगे, कोई फायदा वाली बात नहीं है। जब जुबान भी खोल रहे हैं हुज़ैफा बिन यमान, तो कह रहे हैं कि मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शर के बारे में पूछता था। सहाबा ने पूछा कि हुज़ैफा कैसे सवाल करते हो, हम खैर के बारे में पूछते हैं, तुम शर के बारे में पूछते हो। तो उन्होंने कहा था देखिए खैर ऐसी चीज़ है कि हम अगर नेक अमल करेंगे ना तो अल्लाह खैर नाजिल कर देगा, लेकिन शर के बारे में नहीं जानेंगे ना तो हम नेकी समझ के उसमें डूब जाएंगे। हमको लगेगा इसमें इसमें खैर है, खैर नहीं है। क्यों खैर नहीं है? हमको पता ही नहीं कि वो शर है, हमको पता ही नहीं कि वो उसमें मासियत है, गुनाह है। और देखने की प्रैक्टिकल बात है कि हम में से सारे मुसलमान, आज के दौर के मुसलमानों को आप पूछे खैर के बारे में तो 100% लोग जानते हैं। हमारी नमाज पढ़ी खैर है, क्यों नहीं पढ़ते? रोजा रखिए खैर है, क्यों नहीं रोजा रखते हैं? सत्ता कीजिए खैर है, क्यों नहीं करते? शर के बारे में पूछिए कौन कौन सी चीजें, तब नहीं बता पाएंगे, 10 नहीं बता पाएंगे, 10 नहीं बता पाएंगे, 10 गिन कर 1 से लेकर 10 तक कि कौन कौन सी चीजों में शर है, जानते ही नहीं हम, मालूम ही नहीं। खैर सबको पता है लेकिन शर किसी को नहीं पता। तो जब तक हम शर के बारे में नहीं जानेंगे तो कैसे मालूम चलेगा हमें? हाँ, कैसे मालूम चलेगा? अगर हम जिस गवर्नमेंट के अंडर में रहते हैं हम वो कानून नहीं जानेंगे जिसके तोड़ने पर पनिशमेंट है, तो हम तो मुजरिम ठहरेंगे। लोग कहते भी क्या आपसे उम्मीद नहीं थी, आप तो जानकार आदमी थे, समझदार आदमी थे। बात जानकारी समझदारी की नहीं है, बात है कि उसको सारे काम मालूम है, ये काम करेंगे तो ये होगा, ये काम करेंगे, उसको यही नहीं पता कि अगर तोड़ देंगे तो क्या होगा। तोड़ दिए कानून को। हज़रत हुज़ैफा बिन यमान का ये रिवायत बहुत ज़बरदस्त रिवायत है, इसे समझने की जरूरत है। हमेशा जब भी अल्लाह के रसूल की मजलिस में बैठते हैं, अल्लाह के रसूल शर के बारे में होते हैं। ईमान बच जाएगा तब तो जन्नत में जाएंगे हम, ईमान ही नहीं बचा तो कैसे जन्नत में जाएंगे? और ईमान बचाने के लिए जितना ज्यादा हमें नेकी करने की जरूरत है उससे भी ज्यादा बुराई से बचने की जरूरत है। बुराई से बचने का मतलब ऑटोमेटिक नेकी में चल जाएंगे, और नेकी छोड़ने का मतलब ऑटोमेटिक बुराई में चल जाएंगे। जैसे नमाज फर्ज है, अभी जोहर की नमाज है, हम नहीं पढ़े, ये सोच करके सुस्ती लग रही है, ऑटोमेटिक गुनाह हो। नहीं पढ़ने का मतलब क्या हुआ? गुनाह हो। अब हम सोचिए कहाँ कुछ गुनाह किए, ना किसी को मारे, ना किसी को कत्ल किए, ना किसी का पैसा लिए, ना किसी का कुछ सामान हड़प किए, हम कैसे गुनाहगार हो गए? तो कुछ चीजें ऐसी है जिसको छोड़ने से ऑटोमेटिक गुनाह ही होता है। फर्ज नमाज पढ़ेंगे तो सवाब मिलेगा, नहीं पढ़ेंगे तो गुनाहगार हुए कि नहीं हुए? इसीलिए हुज़ैफा बिन यमान शर के बारे में पूछते थे कि अल्लाह के रसूल बताइए शर क्या क्या है। तो अल्लाह ने बताया देखो हुज़ैफा, नमाज छोड़ना शर है, रिश्ते नाते तोड़ना शर है, किसी का बुरा चाहना शर है, किसी को तकलीफ देना शर है, किसी का माल हड़प लेना शर है। यही चीज पूछते थे, और ये चीज जानने भी हम लोगों को चाहिए। आज हमारे जो बच्चे छोटे छोटे इन चीजों को जानना चाहते, लेकिन हम नहीं बता पाते क्योंकि हमको नहीं पता, हमको ये बात नहीं पता। तो अल्लाह ने कहा कि अल्लाह अपने बंदों के ऊपर गालिब है, और अगर दुनिया के अंदर उम्मत मुस्लिमा खस्ता हाली में है, पस्त हो गई है, तो इसमें भी अल्लाह की हिकमत है, हमें उस हिकमत को तलाश करना है। अल्लाह का नाम असाबकुम मिन मुसीबतिन बिमा कसबत अयदीन नास, इंसान के ऊपर जो मुसीबत पहुंचती है उसके हाथों के करतूत है। बजाय इसके कि हम रोना रोए कि अल्लाह ने देखो हम मुसलमानों को पस्त हाली में डाल दिया, खस्ता कर दिया और उनको आगे बढ़ा कर रखा है, तो हमें ये सोचने से पहले ये सोचना होगा कि नहीं, हम जरूर कुछ ना कुछ ऐसा गलत अमल किए हैं जिसके भुगतान हम दुनिया भुगत रहे हैं। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल अनआम आयत नंबर 19 के अंदर बयान किया, कुल ए नबी कह दीजिए अय्यु शैइन अकबर शहादतन, गवाही के एतबार से किसकी गवाही सबसे बड़ी है? तो अगर कोई मामला आ जाए हमारे माशरे में तो बात आती है गवाह की, तो या बात आती है कि ऐसे अशखास को उस जगह रखा जाए जो काबिल एतमाद हो। तो हम देखते हैं कि हमारे माशरे में कौन ऐसा आदमी है जो अमली एतबार से बहुत पाबंद है। ये माशरे की एक हमारी बड़ी बदनसीबी रही, क्योंकि मामला वो तकरीर का टॉपिक वो नहीं है, लेकिन हम उसको बयान करते हुए चले कि जब माशरे के अंदर कोई बड़ा काम होता है समाज के अंदर, तो हम उन लोगों को कभी नहीं अपने माशरे का हिस्सा बनाते या अपनी मीटिंग का हिस्सा बनाते जो नेकोकार है। हम उन लोगों को अपनी मीटिंग का हिस्सा बनाते हैं जो पावरफुल है, पैसे से भी और पावर से भी, इसी को रखते हैं आप रहिए, जबकि हम भूल जाते हैं कि पैसा और पावर अल्लाह के पास है, इंसान के पास नहीं है।
اللہ سے بڑا کون ہے پاور والا؟ اللہ نے یہی ذکر کیا کہ اے نبی کہیے ای شیء اکبر شہادتن، گواہی کے اعتبار سے کس کی گواہی سب سے بڑی ہے؟ آپ کہیے. پھر اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول ہی سے کہلا رہا ہے، کل نبی کہہ دیجیے اللہ کی گواہی سب سے بڑی ہے. دیکھیں گواہی کی بات ہو رہی ہے کہ ہم کس کس کو گواہ کے طور پہ لاتے ہیں. اسی لیے ایک مومن کے ساتھ جب ظلم ہوتا ہے نا تو کیا کہتا ہے کہ ہمارا معاملہ اللہ کے سپرد ہے، آپ چاہیے جو سمجھیے، آپ جیت جائیے دنیا میں، آپ 10 گواہ کھڑے کر دیجئے، 10 کا 10 100 کھڑے کر دیجیے، 1000 کھڑے کر دیجیے، اللہ کے ہم معاملے سپرد کر چکے ہیں اللہ کے. کیوں؟ کیونکہ مومن کو پتا ہے کہ اللہ سے بڑا کون گواہ ہوگا. آج دنیا میں ہم کمزور ہیں تو ہمارے کیا 10 آدمی ہے، کل ہم آخرت میں کمزور نہیں ہوں گے. آخرت میں لین دین کا معاملہ نہیں چلے گا، سیٹنگ نہیں چلے گا، وہاں صرف اللہ کا کام نہیں چلے گا. اسی لیے اکثر آپ سنتے ہوں گے کہ جب کوئی آدمی کمزور ہے طاقت سے، پیسے سے، اور اس کے ساتھ جب ظلم ہوتا ہے، سارے لوگ اس کے خلاف ہو جاتے ہیں، تو کہتا ہے میرے لیے اللہ کافی. گرچہ ہم دنیا میں ذلیل ہو گئے لیکن ہم کو معلوم ہے کہ وہ کام ہم نے کیا نہیں ہے، اور اس کا اجر میں اللہ سے دوں گا کل قیامت کے دن. اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ نبی سے کہلوایا کل ای شیء اکبر شہادت، اے نبی کہیے لوگوں سے پوچھیے کہ گواہی کے اعتبار سے سب سے بڑی گواہی کس کی ہوتی ہے؟ قل اللہ، نبی کہہ دیجیے اللہ سے بڑا کون گواہ ہے؟ شہید بینی و بینکم، جو ہمارے اور تمہارے درمیان گواہ ہے. کسی بھی انسان کا، مسلمان کا معاملہ کسی کے ساتھ نہیں، پیسے کا معاملہ ہو، رشتہ داری کا معاملہ ہو، تعلقات کا معاملہ ہو، لین دین کا معاملہ ہو، زمین و جائیداد کا معاملہ ہو، وراثت کا معاملہ ہو، اس بیچ میں اللہ ہے. اس بیچ میں اللہ ہے، ڈرنے کی ضرورت ہے. نظر نہیں آ رہا ہے لیکن ہے اللہ. ہمارا معاملہ کسی کے ساتھ کیسا چل رہا ہے یہ گواہ اللہ ہے. اور یہ کہنا چاہیے ہمیشہ، کیونکہ اس الفاظ میں بڑی قوت ملتی ہے، بڑا ایمان مضبوط ہوتا ہے کہ ہمارے لیے اللہ کافی ہے، اللہ گواہ ہے ہمارا، کسی کی ضرورت نہیں ہماری طرف سے گواہ دینے کے لیے، اللہ کافی ہے. شہید بینی و بینکم، جو میرے اور تمہارے درمیان گواہ ہے. وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنَ، اور اللہ کے رسول نے کہا کہ میرے جانب اس قرآن کو وحی کیا گیا، وحی کے ذریعے نازل کیا گیا، میرے جانب وحی میں نازل کیا گیا قرآن، لِأُنذِرَكُمْ، تاکہ میں تم کو ڈراؤں، بھی اس سے یعنی قرآن سے، ومن بلغ، اور جس تک کہ قرآن پہنچا اس کو بھی ڈراؤں، اس کو ڈراؤں. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اس آیت کی روشنی میں کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ میرے جانب قرآن کو بذریعہ وحی نازل کیا گیا ہے تاکہ میں تم کو ڈراؤں، اور ان لوگوں کو بھی جہاں تک جن تک قرآن پہنچا ہے. اس کا مطلب یہ ہو کہ جس تک قرآن پہنچ جائے اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ لوگوں کو ویسے ہی ڈرائے جیسا کہ اللہ کے رسول ڈراتے تھے، اور وہ اس پر ویسے ہی عمل کرے جیسا کہ اللہ کے رسول عمل کرتے تھے. یہ سب کی ذمہ داری ہے. قرآن کی ایک آیت کا علم ہو گیا، ہم دوسروں تک فارورڈ کریں ویسے ہی جیسے کہ اللہ کے رسول نے پہنچایا ہم تک، اور اس آیت پر ہم ویسے ہی عمل کرے جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کیا ہے. اَإِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً، کیا تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوسروں کو بھی معبود بناؤ گے، اس بات کی گواہی دیتے ہو، اس بات کی گواہی دیتے ہو. لَتَشْهَدُونَ، کیا تم گواہ رہتے ہو کہ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً اخرى، دوسرے بھی معبود اللہ کے ساتھ، دوسرے بھی ہیں. قُلْ لَا أَشْهَدُ، نبی کہہ دیجیے میں تو گواہی نہیں دوں گا. ایک نبی سے اللہ کہنے والا ہے، نبی گواہی دے رہے ہیں کہ نہیں اللہ ایک ہے. نبی کہہ رہے ہیں کہ اگر مجھ سے کوئی کہے کہ نبی گواہی دو کہ اللہ کے ساتھ اور بھی دوسرے معبود ہیں، اللہ کہہ رہا ہے کل، نبی کہو لا اشہد، میں نہیں کہہ سکتا، میں گواہی نہیں دوں گا، اللہ ایک ہے، دو نہیں ہے، کوئی اور لوگ نہیں ہے اس کے ساتھ. قل انما ہوا الہ واحد، اے نبی کہہ دیجئے کہ وہ ایک ہی معبود ہے. الہ واحد مطلب، الہ مطلب معبود، وہ کہتے ہیں لا الہ، نہیں ہے کوئی معبود، وہی ہے الہ. الہ مطلب معبود، نہیں ہے کوئی، وہ ایک ہی معبود ہے. واحد مطلب ایک ہوتا ہے، اردو کا بھی لفظ ہے واحد، جمع جانتے ہیں نا، واحد مطلب ایک، اور ایک سے زیادہ ہوگا تو جمع. ہوا الہ واحد، وہ ایک معبود ہے. وَإِنَّنِي بَرِيءٌ مِّمَّا تُشْرِكُونَ، اور جس کو تم نے شریک ٹھہراتے میں اسے بری. برات کا اعلان کرنا چاہیے. وہ برات نہیں، شادی کی برات مطلب آزادی ان چیزوں سے جس میں وہ لوگ ملوث ہیں. میں آپ سے بری ہوں. کورٹ میں ہوتا ہے نا کہ اس کو بری کیا جاتا ہے گناہوں سے، تو اس پر الزام ہے، وہ الزام صدق نہیں ہوا، ثابت نہیں ہوا، پروف نہیں ہوا، اسی لیے اس کو بری کیا گیا. وہی ہے برات. وَإِنَّنِي بَرِيءٌ مِّمَّا تُشْرِكُونَ، کیا کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ جس چیزوں کو، جن لوگوں کو تم شریک ٹھہراتے ہو اللہ کے ساتھ، میں اس سے بری ہوں، میں اس گناہ میں شامل نہیں ہوں.
نہ میں کسی کو شریک ٹھہرا سکتا ہوں، نہ ٹھہرانی چاہیے، جو ٹھہراتے ان کا عمل ہے، میرا نہیں ہے، میں اس سے بری ہوں۔ اس کے بعد اللہ نے آیت نمبر 20 کے اندر کہا الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، الذین آتیناہم الکتاب، جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی، کتاب سے مراد آسمانی کتاب، تورات و انجیل، زبور تو بہرحال داؤد علیہ السلام کے زمانے میں تھا، لگ بھگ ختم ہی ہو چکا ہے۔ اللہ نے کہا جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی، یعنی اہل کتاب کی بات ہوئی، اہل کتاب کی کو کہا تھا یہود و نصارہ، یہودی جو ہے وہ ہمارے اہل کتاب ہیں، ان کو بھی اللہ نے کتاب دیا، ہمیں بھی دیا قرآن، اللہ کے رسول کی زندگی میں ان کو دیا تورات موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں۔ اللہ ان کے بارے میں کہہ رہا ہے جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی، الذین آتیناہم الکتاب یعرفون، وہ آپ کو ایسے پہچانتے ہیں کما یعرفون ابناءہم، جیسے وہ اپنے بچوں کو پہچانتے ہیں۔ اللہ نے جو مثال دیا، ایسی مثال دیا کہ مطلب مثال کے بھی کیا کہیں، قرآن ایک مثالی کتاب بھی ہے جس میں تمثیل کے ذریعہ، مثال کے ذریعہ کوئی بات بتلائی گئی ہے۔ کون ماں باپ ہے جو اپنے بچوں کو نہیں پہچان پائے گا؟ کون ماں باپ جو اپنے بچوں کو نہ پہچان پائے، ہاں یہ میرا بیٹا نہیں ہے، یہ میری بیٹی نہیں ہے؟ ایک نظر میں ماں باپ پہچان لیں گے، میرے بال بچے، آپ سعودی عربیہ جائے 5 سال بعد ہے آپ کو پہچان لیں گے اپنے ماں باپ، یہ میرا ہی بیٹا ہے، چاہے آپ کی صحت اتنی اچھی ہو جائے ماشاء اللہ۔ اللہ نے کہا یہ جو اہل کتاب کہتے ہیں نا کہ ہماری کتابوں میں نبی کے بارے میں کوئی ذکر نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر کیسے ہو سکتے ہیں، وہ تو ہماری نسل سے نہیں ہے، کہتے ہیں نا۔ اللہ نے کہنا چاہتا ہے اس آیت کے اندر ان کی کتابوں میں ذکر ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا ہے کہ میرے بعد ایک نبی ہے جس کا نام احمد ہوگا، ان کی کتابوں میں ذکر، یعنی تورات کے اندر بھی، انجیل کے اندر بھی اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ذکر کر دیا، وہ جانتے بھی ہے، ایسی بات نہیں ہے، اللہ نے مثال دیا یعرفون کما یعرفون ابناءہم، اے نبی وہ آپ کو ایسے پہچانتے جیسے اپنے بچوں کو پہچانتے ہیں، اپنے بیٹے بیٹیوں کو، اپنے اولاد کو جیسے پہچانتے ہیں نا، وہ آپ کو پہچانتے ہیں۔ خنس میں انکار کر رہے ہیں، خنس میں انکار کر رہے ہیں، ان کو معلوم ہے کہ آپ پیغمبر ہے، نبی ہے، جن کی پیشن گوئی ان کی کتابوں کے اندر بیان ہوا، وہ اپنے بچوں کی طرح آپ کو پہچانتے ہیں، جیسے کوئی ماں باپ اپنے بچوں کو پہچان لیتا ہے، ایسا کوئی ماں باپ نہیں جو نہ پہچان سکے، اسی طریقے سے وہ پہچان لیتے ہیں۔ یہاں تک کہ کوئی ماں باپ اگر اندھا ہو نا تو اپنے بچے کی آواز سے پہچان لے گا میرا بیٹا ہے، آنکھ نہیں ہے کہ آواز سے پہچان لے گا کہ میری بیٹی ہے۔ سوچیں کتنا ہی بدمعاشی کرتے ہیں، کہتے کہ نہیں کوئی پیغمبر کا ذکر ہی نہیں آیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی پیغمبر ہے ہی نہیں۔ الذین خسروا انفسہم، جن لوگوں نے اپنے آپ کو گھاٹے میں ڈال رکھا ہے، فہم لا یؤمنون، وہ ایمان نہیں لا سکتے، وہ ایمان نہیں لا سکتے، وہ مومن نہیں ہو سکتے۔ یہاں پہ ایک نقطہ یاد رکھیں، جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ارے بھائی آپ نماز کیوں نہیں پڑھتے، دعا کیجیے گا ہمارے لیے، تو یہ وہی لوگ ہیں جو اپنے آپ کو گھاٹے میں ڈالے ہوئے ہیں، وہ ایمان کیسے لا سکتے؟ وہ یہی کہہ کر نکلیں گے، انہوں نے اپنے آپ ہی کو گھاٹے میں ڈال، نماز نہیں پڑھنے تو گھاٹا ہوا، نقصان ہوا۔ ایسا ہے کوئی نماز نہیں پڑھے گا فائدے میں رہے گا؟ وقتی طور پہ دنیا میں اللہ فائدہ دے سکتا ہے، آخرت میں اس کو نقصان ہے۔ ویل للمصلین، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ہلاکت ہو نمازیوں کے لیے، الذین هم عن صلاتهم ساہون، جو اپنی نمازوں میں سستی برتتے ہیں، ایک دن پڑھتے 4 دن نہیں پڑھتے، 2 وقت پڑھتے 3 وقت چھوڑ دیتے ہیں۔ اللہ نے نمازیوں کے بارے میں کہا کہ نمازیوں کو جہنم میں نہ ڈال دے گا۔ کون نمازی؟ جو اپنی نمازوں میں سستی برتتے ہیں۔ سستی برتنے پر جہنم ہے تو چھوڑنے پر کیا ہوگا؟ یہاں پہ اللہ نے کہا کہ جن لوگوں نے اپنے آپ کو گھاٹے میں ڈال رکھا، ایمان نہیں لا سکتے۔ ہم خود ہی نہیں چاہتے کہ نماز پڑھے، روزہ رکھے، اچھے کام کرے، اور دوسروں سے کہتے رہتے ہیں، بولنے والے سے کہ جب کوئی ٹوک دیا تھا جیسے دعا کرے گا ہمارے لیے، اللہ انہیں کو کہہ رہا ہے کہ جب تم گھاٹے میں اپنے آپ کو ڈال کے رکھے ہو تم ایمان کبھی نہیں لاؤ، کوئی دعا بھی کر دے گا تو کچھ ہونے والا نہیں۔ یعنی اگر ہم ایمان والا ہونا چاہتے ہیں تو ہم کو فائدے میں آنا ہوگا، گھاٹے سے نکل کر۔ فائدہ مطلب کیا ہوتا ہے؟ آپ مادھیمک امتحان دینے کی تیاری کی، کیا دعا کر دیجیے گا تو پاس ہو جائے گا؟ دعا کرنے سے پڑھے مت کیجیے، ایک کو مت پڑھیے۔ اچھا کل آپ کا ایگزام ہے کیا؟ ہاں ماشاء اللہ دعا کر دی، آپ سب کا دعا کر دیجیے، اور سو رہا ہے، پڑھنا ہی ہے تو پاس ہو جائے گا۔ وہ کیسے پاس ہوگا؟ ہم تو دعا کریں گے لیکن ہمارے ساتھ ہم سے پہلے آپ کو محنت کرنی ہوگی، تب اللہ تعالیٰ پاس کرائے گا۔ ہم سمجھنے والی بات ہے۔ اسی طریقے سے نیک اعمال صرف ہمارے دعا پر ڈیپینڈ نہ کریں۔ نہ امام صاحب کو بولے ہو تو کر ہی رہے، دعا نہیں کر رہے کیا امام صاحب؟ نماز نہیں پڑھ پا رہے، وہ پورا دے دیے امامے پہ الزام لگاتے ہیں، اس لیے بھی معافی ہوتی نہیں، آپ دعا نہیں کر رہے، ایک ساتھ سے بولے دعا نہیں کرتے تو نماز نہیں پڑھنا، یعنی وہ کیا کر سکتے؟ وہ دعا کرتے تو کیا ہوگا بتائیے؟ آپ کرنا ہی نہیں چاہتے، یہ تو بس ایک بہانہ ہے کہ ٹال مٹل کر کے کسی پر الزام تراشی کر دی جائے۔ اللہ نے کہا کہ جنہوں نے اپنے آپ کو
घाटे में डाल रखे हो, ईमान नहीं लाएंगे। उसके बाद अल्लाह ने कहा आयत नंबर 21 के अंदर 21, वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन, उस शख्स से बड़ा जालिम कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ बांधे, जो अल्लाह ताला पर झूठ बांधे। उससे बड़ा जालिम कोई नहीं हो सकता जो अल्लाह पर झूठ बांधे, मतलब झूठी बात मंसूब करते अल्लाह ताला के ऊपर। औ कज़्ज़ब भी आयाती, या उसकी आयत को झूठला है। एक बात तो समझ में आ गई कि अल्लाह पर झूठ बांध दिया, तो हम मुसलमान समझते हैं कि नहीं, हम लोग तो अल्लाह पर झूठ नहीं बांधेंगे, वो हमारा रब है। इसमें हम क्लियर हो जा रहे हैं। सेकंड में फंस जा रहे हैं, और कज़्ज़ब भी आयाती, सबसे बड़ा जालिम कौन होगा जो अल्लाह की आयत का इनकार कर दे। अल्लाह ने आयत में कहा ना, मिसाल के तौर पे शराब पी, हराम पी रहे, तुम आयत को इकरार कर रहे हैं कि झुटला रहे हैं। अल्लाह ने कहा सूद मत खाओ, हराम है, हम खा रहे हैं, तुम अल्लाह की आयत का इकरार कर रहे हैं कि इनकार कर रहे हैं, तो बिल्कुल उल्टा। तो ये आयत उन मुसलमानों के लिए भी है जो है मुसलमान लेकिन वो इस्लाम वाला काम नहीं करते। उनको लगता है कि हम मुसलमान हैं तो हम कहाँ इनकार कर दी कुरान का, बिल्कुल कर रहे हैं। कुरान में अल्लाह ने कहा एक दूसरे की गिबत मत करो, कर रहे हैं, इनकार कर रहे हैं अल्लाह की आयत का, नहीं मान रहे हैं। कुरान में है झूठ ना बोलो, हम झूठ बोल रहे हैं। कुरान में है कि वालिदैन के साथ उसने सलूक करो, हम नाफरमानी कर रहे हैं, तो हम भी तो आयत को झुटला रहे हैं ना। जो अल्लाह कह रहा है उसके अपोजिट काम कर रहे हैं। इन्नहु ला युफ्लिहु ज़ालिमून, तो अल्लाह ने ऐसे लोगों को जालिम कहा जो अल्लाह ताला पर झूठ बांधते हैं, जो अल्लाह ताला की आयत का इनकार करते हैं। अल्लाह ने कहा कि जालिम कभी कामयाब नहीं हो सकते। फलाह बहबूदी कहते हैं, उर्दू का देख इस्तेमाल होता है, फलाह ही काम करते, मतलब कामयाबी वाला काम कर रहे हैं। अल्लाह का ला युफ्लिहु ज़ालिमून, जालिम कभी कामयाब नहीं हो सकते, अल्लाह जालिमों को कामयाबी नहीं देगा। उसके बाद आयत नंबर 22 में अल्लाह ने कहा वयौम नहशुरुहुम जमीअन, उस दिन हम तुम तमाम लोगों को जमा करेंगे। कहाँ पे? आखिरत में। आखिरत में अल्लाह कह रहा है कि तुम तमाम लोगों को आखिरत में हम जमा करेंगे। क्यों जमा करेगा अल्लाह ताला? जमा करने का मकसद ये है सुम्मा नक़ूलु लिल्लज़ीना अशरकू, फिर हम उन लोगों से कहेंगे जो दुनिया में अल्लाह के अलावा औरों को शरीक ठहराते, उन लोगों से हम कहेंगे। देखिए मंजर में क़यामत के मंजर में एक मामला है काफिरों का जो सिरे से अल्लाह को नहीं मानता, एक मामला वो जो मुसलमान है लेकिन मुशरिक है, अल्लाह को तो मानता है लेकिन अल्लाह के साथ औरों को शरीक ठहराता है। उसके बारे में अल्लाह अलग से कायत नाज़िल कर दिया, हम उस दिन तुम तमाम लोगों को जमा करेंगे। नहशुरुहुम जमीअन, तमाम लोगों को जमा करेंगे। नहशुर हशर यहशर तो जमा होना, उसी को मैदान महशर कहा जाता है। महशर क्यों कहा जाता है? महशर मतलब ऐसा मैदान जहाँ सारे इंसान जमा होंगे। सुम्मा नक़ूलु लिल्लज़ीना अशरकू, फिर जो लोग शरीक ठहराते थे अल्लाह के साथ उनसे हम कहेंगे ऐना शुरकाउकुम, कहाँ है तुम्हारे शुरका, उनको दुनिया में तुम अल्लाह के बराबर समझते थे, क्या आपके दामन पकड़ के हम पार हो जाएंगे? कहाँ है? बुलाओ ना। अल्लाह बोलेगा बुलाओ। ऐना शुरकाउकुम अल्लज़ीना कुंतुम तज़अमून, जिनको तुम दुनिया में बहुत गुमान करते थे, ये हमको बचा लेगा अल्लाह के अज़ाब से। ये तो कह रहा है कि हम बचा लें, टेंशन मत लो, तो टेंशन हो जाएगा। और जिनको वो शरीक ठहराता था वो तो नजर ही नहीं आएंगे, हो जाएंगे। ऐना शुरकाउकुम, बुलाओ, कहाँ है तुम्हारे शुरका, जिनको तुम अल्लाह के साथ शरीक ठहराते थे, जिनको तुम दुनिया में बड़ी अहमियत देते थे, जिनकी वजह से तुम नमाजों में सुस्ती कर देते थे, जिनकी वजह से तुम दीन में कमी कर देते थे। चलो कुछ बात नहीं, कमी हो जाएगी तो पार लगा देंगे, कहाँ है? बुलाओ। अल्लाह तबारक व तआला उनको खुली चैलेंज देगा। अल्लाह ने आगे कहा आयत नंबर 23 के अंदर सुम्मा लम तकुन फितनतुहुम इल्ला अन क़ालू वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन। अब लोग कहेंगे कि फिर लम तकुन फितनतुहुम, अब उनके पास कोई जवाब नहीं होगा सिवाय इसके कि कालू, वो कहें कि वल्लाह, अल्लाह की कसम, रब्बिना, आए हमारे रब, मा कुन्ना मुशरिकीन, हम मुशरिकों में से ना थे। मेरी बात सब मंजर अल्लाह ने उस वक्त का बयान कर दिया कुरान के अंदर, इसलिए पढ़नी चाहिए कुरान, इसीलिए तर्जुमे का दर्स कराया जाता है कि समझ में तो आए जो पढ़ रहे हैं इसका मतलब क्या हुआ। लोग कहते हैं ना आज बड़ी आसानी से कह देते हैं कि अरे हम उनके साथ पार हो जाएंगे, हमारा नसब भी मिलता है, शजरा भी मिलता है, सिलसिला भी मिलता है। अल्लाह ओपन टू ऑल कह रहा है, कहाँ है? बुलाओ। उसी से अल्लाह के आज कह रहा है, कहाँ है तुम्हारा शुरका? जानना को देख के उसकी हालत खराब है। अब बोले तो क्या बोले, वो तो ये भी नहीं बोल सकता कि अल्लाह हमसे गलती हो गई, क्या तो कर चुके हैं, तीर कमान से निकल चुका है, गोली बंदूक से निकल चुकी है। अब एक सेफ रास्ता तलाश करें, कुरान उसको भी बयान कर दिया।
وہ کہے گا اللہ کی قسم، اللہ قسم اللہ کی ہم مشرک میں سے نہ تھے. اللہ کو بتانی پڑے گی، سب جانتے ہیں. اس نے سمجھایا بھی ایسے لوگوں سے جو اللہ کو ایک مانتے تھے، سمجھایا، نہیں سمجھے، نہیں مانے. اب جب پھنسنے کی بات آ جائے گی تو کہیں قسم اللہ کی اللہ ربنا، اے ہمارے رب، وما كنا من المشرکین، ہم مشرکوں میں سے نہ تھے، ہم نہیں تھے مشرک، اللہ تو معاف کر دے. اللہ نہیں معاف کر. تو یہ بہت بڑی عظیم دولت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں شرک و بدعت سے بچا لیا، ایک اللہ کا عبادت کرنے والا بنا دیا. یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ ہمارا ایمان بچا ہوا ہے. اور امید رکھے انشاءاللہ تعالیٰ. اب اس کا یہ مطلب نہ سمجھے کہ ہم مطلب شرک نہیں کرتے سب گناہ کر لیں کیونکہ ہم شرک نہیں کرتے. مطلب امید رکھے کہ کوئی بھی گناہ ہو، شرک نہ ہو، اللہ معاف کر دے گا انشاءاللہ. اللہ کو بس یہی چاہیے کہ جب تک دنیا قائم ہے میرا نام لیا جائے، کیونکہ ہم نے دنیا کو بنایا، یہ میرا گھر ہے. اب کوئی اگر کہے گا کہ میں دادا آپ کو دیکھ لیتا ہوں، ان کو برا نہیں لگے گا. پھر ایک آدمی آیا افطاری کے بعد، وہ تو میرا ماما آپ کو دے دیتا نا، ہاں تو پیٹ وہ کرے گا. جو آ رہا کہہ رہا وہ دے دیا، تو میرا نہیں ہے، یہ میری چیز ہے. اور دعوے دار کتنے لوگ ہیں. ہم کو برا لگ رہا ہے، اللہ کو نہیں لگے گا جس نے بنایا دنیا کو، ہم لوگوں کو. تو اللہ اس دن بلائے گا، بلاؤ اپنے شرکا کو. وہ کہیں گے کہ اللہ قسم کھا کے کہہ رہے ہیں ہم مشرکوں میں سے نہ تھے، معاف کر. نہیں معاف کر دے. درس آج کا یہ مکمل ہوا آیت نمبر 23 کے اندر. اس کے بعد دیکھیے رمضان کے تعلق سے دو مسئلہ میں نے شروع میں کہا، میں اس کو بتاتا چلوں. ایک مسئلہ ہے صدقۃ الفطر کا، اور ایک مسئلہ ہے عیدین کے مسائل، یعنی عید الفطر اور عید الاضحیٰ. ان دونوں عیدوں کو عیدین کہتے ہیں، یعنی دو عید. عربی گرامر کے اندر واحد کے بعد جمع نہیں ہوتا ہے، واحد کے بعد تسنیہ ہوتا ہے، تسنیہ کے بعد جمع ہوتا ہے. عید ایک عید کو کہتے ہیں عیدین، دو عید. والد اور والدہ کو ملا کر والدین، دو والد مطلب ماں باپ، یہ تسنیہ کا صیغہ ہے. ایک مسئلہ ہے صدقۃ الفطر کا. اس کا بھی تعلق رمضان کے آخری ایام سے ہے، اور عید الفطر کا تعلق تو رمضان کے بعد ہی سے ہے. صدقۃ فطر کو کئی نام سے پکارا جاتا ہے. زکوٰۃ الفطر بھی کہتے ہیں، صدقۃ الفطر بھی کہتے ہیں، فطرہ بھی کہتے ہیں، فطرانہ بھی کہتے ہیں. یہ سب ایک ہی چیز ہے. زکوٰۃ ایک الگ ہے، فطرہ الگ ہے، یہ بات یاد ہے. زکوٰۃ الفطر، فطر لگ کے مطلب فطرہ کی بات ہے، اسی سے عید الفطر، عید کی نماز ہم پڑھتے ہیں نا، عید الفطر. صدقۃ الفطر کا جو مسئلہ ہے کہ جس سال رمضان کا روزہ فرض ہوا اسی سال اللہ کے رسول نے اس کو فرض کرا. رمضان کا فرض ہوا تھا، روزہ رمضان کا سندوری. اسی سال جنگ بدر بھی لڑی گئی تھی روزے کی حالت میں. پہلی مارکا آئی تھی مسلمانوں اور کافروں کے درمیان، اسی سال فرض ہوا. اللہ تعالیٰ نے سورہ اعلیٰ آیت نمبر 14 میں کہا قد افلح من تزکا، جس نے پاک کر لیا وہ کامیاب ہو گیا. تو ہم لوگ جو زکوٰۃ کے صدقات دیتے ہیں تو اس سے صرف ہمارے مال پاک نہیں ہوتے، ہم بھی پاک ہوتے ہیں. نفس ہمارا پاک ہوتا ہے، ضمیر ہمارا پاک ہوتا ہے، دل ہمارا پاک ہوتا ہے، دماغ ہمارا پاک ہوتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ اور صدقات کا کنسیپٹ اسلام میں رکھا ہے. یہ دو مقصد کے تحت دو حکمت ہے اس کے اندر کہ کیوں فطرہ نکالا جاتا ہے. صحیح مسلم کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے فطرے کو ہر مسلمان کے اوپر فرض قرار دیا، ہر مسلمان کے اوپر. اس میں زکوٰۃ کی طرح نصاب کا پہنچنا شرط نہیں. زکوٰۃ میں کیا ہے، کون زکوٰۃ دے گا؟ جس کا مال نصاب کو پہنچ جائے، جس کا نہیں پہنچتا زکوٰۃ نہیں دے گا. لیکن فطرہ میں ایسا نہیں. فطرہ میں ہے کہ عید کے دن کسی مسلمان کے یہاں عید کے دن 3 وقت کھانے کا سامان سے جائز سامان موجود ہے اور فطرہ نکالے گا. عید کے دن ہمارے پاس کھانا موجود ہے، صرف عید کی بات ہو رہی ہے، عید کے بعد کی نہیں. اور الحمدللہ ہمارے پاس تو مہینے بھر کا کھانا موجود ہے نا، ایسا نہیں کہ عیدی کا ہے. تو اگر کوئی مسلمان سب سے کمزور ہے پھر بھی اس کے پاس عید کے دن کا سامان موجود ہے کھانے پینے کا اور اس سے جائز موجود ہے، وہ فطرہ نکالے. صحیح مسلم کی بھی اندر روایت، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ صدقۃ الفطر ہے جو مسلمانوں میں سے آزاد، غلام، مرد، عورت، بچے، بوڑھے سب پر خرچ کیا. کوئی آزاد ہے وہ بھی فطرہ ادا کرے گا، جو غلام ہے اس زمانے میں غلام کی روایت اب نہیں ہے تو وہ بھی ادا کرے گا. سب کو فطرہ ادا کرنا ہے. یہاں تک کہ اگر عید کی نماز سے پہلے ایک بچہ پیدا ہو گیا تو اس کے طرف سے فطرہ ادا کیا جائے، اس کے طرف سے.
अब इसमें एक मसला है कि कोई हमारे घर के अफराद मौजूद थे रमजान में इससे पहले इंतकाल कर गए, क्योंकि रमजान में थे, क्या हम उनका फितरा निकालेंगे? तो इसमें दोनों रास्ता है। आप चाहे तो तारीख पे कल पे निकाल सकते हैं, वरना उनके ऊपर नहीं है। आप चाहे तो निकाल सकते हैं। हाँ, अगर उन्होंने कह दिया मरने से पहले निकाल देना, मेरी ख्वाहिश है, क्या पता रमजान देखे ना देखे, निकाल दीजिए, तो वाजिब हो गया, तो बोल कर गए। नहीं निकालेंगे तो कोई दिक्कत नहीं। यहाँ तक कि कोई औरत हमल से, उसके पेट में बच्चा है, जो बच्चा होने वाला है ईद के बाद ही होगा, अगर वो उसके बाप चाहते हैं या वो माँ चाहती है, तो चूँकि ये भी अब चूँकि 3-4 महीने बाद रोक फूक दिया जाता है, तो चलो इसको भी हम अपने फैमिली मेम्बर की तरह मान के चला, मानना भी है, घर ही का अपराध है, तो आप चाहे तो निकाल सकते हैं उसकी तरफ से की तरह, और ना निकल जाए मत निकालिए, कोई दिक्कत नहीं। दोनों मसला है आपके पास। अब ये सवाल है कि फितरा में क्या निकालेंगे। सही बुखारी की रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर हदीस के रावी हैं, वो बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें फितरे में एक सा खजूर या जौ या किशमिश या पनीर निकालने का हुक्म दिया, क्योंकि उस वक्त अरब वाले एक चीज खाते थे। इस हदीस से मुहद्दिसीन ने कहा है कि जिस मुल्क के अंदर या जिस मुआशरे के अंदर या जिस घर के अंदर खाने पीने की चीज़ों में ज़्यादा जो चीज़ें इस्तेमाल होती है, उसी को एक सा निकाल दे। एक सा तकरीबन उस ज़माने का ये हिसाब, एक सा अभी तो किलोग्राम चलता है, आज के ज़माने में 2.5 किलो से लेकर 3.25 किलो के बीच में। बाद मुहद्दिसीन ने 2.5 किलो का है, बाद 2 किलो 600 का है, बाद 2 किलो 750 का है। मेरा दोनों में से कोई एक अपना लीजिए, या तो 2.5 किलो लेके चलिए या तो 3.25 किलो। ज़्यादातर रिवायत मुहद्दिसीन के अकवाल 2.5 किलो का है। 2.5 किलो आपको क्या निकालना है? अनाज। देखिए यहाँ पे एक नुक्ता याद रखें, अल्लाह के रसूल के ज़माने में भी दिरहम और दिनार चलते थे, दिरहम और दिनार चलते थे, लेकिन आपने सहाबा को निकालने का जो हुक्म दिया वो अनाज का, गल्ला जिसको कहते हैं। तो सुन्नत तरीका तो ये कि गल्ला निकालें। मुहद्दिसीन ने इस पर कलाम किया, बहस किया है कि उसके बराबर पैसा भी निकाल सकते हैं, तो आप वो भी निकाल दीजिए, जैसी जरूरत पड़े आप निकाल सकते हैं। लेकिन हमें यहाँ पे एक बात बताते थे, दोनों में अफजल चीज़ें गल्ला अनाज निकालेंगे, क्योंकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनाज निकाला है। मकसद क्या है इसे निकालने का? 2 हिकमत मैं बता दूँ। फितरा निकालने की 2 हिकमत। एक हिकमत ये है कि जो हम रोज़ा रखते हैं ना, उस रोज़े में कोई खराबी पैदा हो गई हो, बिगाड़ हो गया हो, तो पता है 1 महीने का वक्त रहता है, कल याद नहीं क्या किया हो, 10 दिन पहले की बात कैसे याद है, तो इस फितराने से वो खराबी अल्लाह दूर कर देगा। हमारे रोज़े के अंदर जो बिगाड़ पैदा हुआ है, अल्लाह फितरा अदा करने से उसको दूर कर देगा। एक हिकमत यह है। दूसरी हिकमत है कि मिस्कीन को खाना खिलाना ईद के दिन। दूसरी हिकमत में खाना खिलाना है, वो पैसे से भी खा सकता है आदमी खरीद कर, अनाज से भी, लेकिन पैसे में डाउट है, वो खरीदेगा कि नहीं खरीदेगा इसकी गारंटी नहीं है। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहब कहा अनाज निकालना है, तो पहले पहल ये कोशिश होनी चाहिए कि फितरा हम अनाज निकालें। अगर आपको लगता है कि ऐसे कुछ हालात पैदा हो गए हैं, किसी को बहुत सख्त पैसे की ज़रूरत है, तो मुहद्दिसीन ने इजाज़त दी है। अब आपको देखना है कि बेटर में जाना है कि बेस्ट में जाना है कि गुड में जाना है, या हमारा ईमान के ऊपर है, जो हमको समझ में आ जाए। लेकिन तरीका अल्लाह के रसूल का यही था कि आप अनाज निकालते थे। कब निकालते थे, ये सबसे बड़ा मसला है। सही बुखारी की रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ईद की नमाज में निकलने से, यानी ईदगाह जाने से पहले सदक़तुल फित्र को अदा करने का हुक्म दिया। सदक़तुल फित्र का सबसे सही वक्त जो है ईद की चाँद निकलने के बाद से। ईद की चाँद नजर आ गई, उसके बाद से लेकर कब तक? ईद की नमाज पढ़ने से पहले तक। ये मसला हम नहीं जानते। बहुत से घरों में फितरा निकल भी चुका है, बढ़ भी चुका है। फितरा निकालने का मकसद क्या है मालूम है ना? एक हिकमत क्या है? रोजे में जो खराबी है उसको दूर करता है फितरा। हम फितरा बांट दें, 5 रोजा बाकी है, तो खराबी कैसे दूर होगा? ये कैसे दूर होगा? फितरा बांट दी, अभी 5 रोजा बाकी है, इन 5 रोजा में कोई अगर कोताही हो गई तो कैसे दूर होगा? मेरी बात को के फितरा निकालने का सही वक्त है ईद की चाँद नजर आ गई, उसके बाद से आप निकालिए अनाज की शक्ल में। एक सवाल आता है कि इतना कम वक्त में कैसे किसी को हम देंगे, तो आपको सेटिंग करके रखिए, पहले से बोल के रखिए। देखिए कौन गरीब मिस्किन है भाई, आपको चाँद की खबर हो कि हमारे घर हम रेडी रखेंगे। और जहाँ पे अरब के अंदर एक अच्छी चीज़ है कि 2.5 किलो का पैकेट रेडी रहता है, वो डायरेक्ट खरीद लीजिए, आपको पैकिंग भी नहीं करना है। तो यहाँ पे हमारे यहाँ जो मुसलमान दुकान है ना, गुलदारी दुकान, उनको ये स्टेप लेना चाहिए। शुरुआत करें, अल्लाह बरकत देगा। 2.5 किलो का आटा, 2.5 किलो का गेहूँ, चावल वो रेडी रखें। तो यहाँ भाई उठा लीजिए। कितने आदमी आपके घर में? 10 आदमी, 10 पैकेट दे दीजिए। चांद नजर आ गया, गरीब मिस्किन है उसको दे दीजिए।
झमेले भी रहेगा आपको पैकिंग करने के लिए, तो आराम के रखते रहें। लेकिन आप एक बस्ता चावल लीजिए, उसको पैक कीजिए, पैक करके दे दीजिए। अगर मान लीजिए कि आपके घर में 5 आदमी है और एक ही आदमी दे रहा है तो पैक भी नहीं करना, उठा के दे दीजिए इसको, लेकिन चले जाइए। लेकिन ये सब मत कहिए कि टाइम नहीं मिलेगा, इतना जल्दी कैसे होगा। तो आपको मालूम होना चाहिए कि जिसका कपड़ा नहीं खरीदा है, चांदी करने के बाद खरीदा जा रहा है कपड़ा बजा के, खरीदा के नहा धो के इनका पहुंच जा रहा है, कैसे हो जा रहा है, ये सब बेकार की बात है। हाँ, एक रिवायत आती सही बुखारी में, अब्दुल्ला इब्न उमर का अमल है, उन्होंने कहा है कि हम सहाबा ईद से 2 दिन पहले फितरा निकालते थे, ये सही रिवायत है। इसको भी मुहद्दिसीन ने सामने रखा है, इसे इनकार नहीं किया है। ठीक है, अगर कोई पहले चाहता है निकालना तो कम से कम 1-2 दिन पहले निकाल दे। अब यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा, एक सहाबा का अमल, एक नबी का अमल है, दोनों में बेहतर नबी का अमल है ना। अगर 2 दिन पहले भी निकाल सकते हैं, 28 रमजान आ गया निकाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, निकाल लीजिए। लेकिन सही वक्त वही चांद नजर आने के बाद से लेके ईद की नमाज से पहले पहले अदा कर देना है, ये फिक्रे का मसला है। अब मसला है ईद की नमाज का। ईद है जिसको कहते हैं ईद उल फित्र और ईद उल अजहा, तो ईद होती है हम लोगों की। ईद की नमाज ईदगाह में पढ़ना अफजल है, सुन्नत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेहरा में, बयाबान में, इसको ईदगाह कहते हैं। आज के ज़माने में हम लोग आप पढ़ते थे नमाज। ईद की नमाज का तरीका और उसके निकलने का तरीका ये है कि जब हम ईद की नमाज के लिए निकले तो तकबीरात पढ़ते हुए निकले, बुलंद आवाज़ से, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा, सुभानअल्लाह बुकरतम व असीला, सब पढ़ते जाएं बावाज़ बुलंद। औरतें नहीं पढ़ेंगी लेकिन पढ़ते जाएं। एक रास्ते से जाए, दूसरे रास्ते से आए। जिस रास्ते से हम ईद की नमाज पढ़ने गए हैं उस रास्ते से हम वापस ना आए। सुन्नत तरीका अल्लाह के रसूल का यही था। तो मान लीजिए कि हमारे घर से ईदगाह वहाँ है, तो आसान तरीका है कि घूम कर जाइए, पहले आते वक्त आराम से आ जाएंगे, है ना, या जब आते वक्त आराम से गए तो फिर आइए घूम कर आइए। ये सब हम फॉलो नहीं करते, जो कि सुन्नत तरीका है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, करना चाहिए। तरीका तो यही है, एक रास्ते से गए और दूसरे रास्ते से आए, ताक खजूर खा के जाए। घर में से इंतजाम नहीं रहता, अभी बढ़िया कपड़ा निकल लिया, पहुँच गया। घर की लेडीज़ की भी जिम्मेदारी है, मर्द ही बतला कर रखें। घर में 12 आदमी है, एक खजूर के हिसाब से 12 खजूर, 3 खजूर के हिसाब से 36 खजूर हम रेडी रखें। रमजान भर खजूर खरीद रहे, और खरीद लें, बल्कि स्पेशल एक पैकेट खरीद के रखिए ईद के लिए। और रखा है भाई, बच्चे सब तक खजूर खाओ, चलो निकलो, 1 खाओ, 3 खाओ, 5 खाओ, समझ रहे ना, ये भी एक सुन्नत है। ताक खजूर खा कर जाए ईदगाह। ईदगाह चले गए, वहाँ कोई नफिल कुछ नमाज नहीं, सीधा ईद की नमाज और कुछ नहीं है। बहुत से लोग गए नियर बन के खड़े हो जाते हैं, शुरू है नमाज की, कोई नमाज नहीं है। ईद की नमाज से पहले, ईद की नमाज के बाद कोई नमाज नहीं। हम वहाँ ईदगाह जाए। ईदगाह जाने के बाद ईद की नमाज होती है, पहले नमाज 2 रकात अदा होती है, उसके बाद खुतबा होता है, तो दोनों में शरीक हमको रहना है। ईद की नमाज का तरीका ये है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 तकबीर ज़वाइद पढ़ते थे। पहली रकात में तकबीर तहरीमा उसको बोलते हैं, जैसे अल्लाह की नियत मानते हैं उसको क्या बोलते हैं, तकबीर तहरीमा। तहरीमा हराम से, हुर्मत से तहरीम है, मतलब अब हर चीज़ हराम हो गई, इधर देखना हराम हो गया, इधर ऊपर कर्सर करना हराम हो गया, बात करना हराम हो गया, खाना हराम हो गया, सीधा नमाज में चलेगा। तकबीर तहरीमा छोड़कर पहली रकात में 7 तकबीर, तकबीर मतलब अल्लाह अकबर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलते थे। फिर सना सुबहान का सूरह फातिहा एक सूरत, फिर रुकू सज्जा करके फिर जब उठते थे तो दूसरी रकात में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 5 तकबीर ज़वाइद पढ़ते थे। 5 तकबीर ज़वाइद पढ़ते थे, 7 5 12। और तकबीर तहरीमा जोड़ लेंगे तो 13 हो जाएगा, तो जोड़ने की जरूरत नहीं है, और अभी कंफ्यूज हो जाएगा। नमाज खत्म हो गई, उसके बाद आप जो है दुआ दी, तकब्बल मिन्ना मिनकुम। औरतों को भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईदगाह जाने का हुक्म दिया। साहबे ने पूछा कि अल्लाह के रसूल, बहुत सी औरतें हैं दुपट्टा नहीं पाती हैं, मतलब उस जमाने में इतनी गुर्बत थी कि सबके पास ओढ़नी नहीं रहती। तो अल्लाह के रसूल ने कहा अपनी बहनों की मदद करो उसको ईदगाह जाने में। और घर के गार्जियन अगर देखे कि सेपरेट इंतजाम है खवातीन के लिए तो इजाज़त दे, रोके ना। इंतजाम नहीं है तो खुद ही औरत ना जाए। शर्त है ईदगाह जाने के लिए कि खवातीन के लिए सेपरेट इंतजाम हो, कोई किसी के खलत मलत का मामला ना हो। सहाबी ने पूछा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें से बाद औरतें अगर हैज की हालत में हो जाए, पीरियड का वक्त हो, ईद का टाइम है, तो क्या करें? अल्लाह रसूल ने कहा वो भी जाए, वो मुसलमानों की नमाज में शामिल नहीं होगी, अलबत्ता दुआओं में शामिल होती है। क्या कहा अल्लाह ने, वो नमाज नहीं पढ़ेगा। और मैंने ऐसा टाटा में देखा
कि जो मस्जिद के ऊपर जो लेडीज़ का सेक्शन था, उसमें सेक्शन में एक अलग से रूम बना हुआ था, ऊपर में जैसे फ्लोर है पूरा, अब एक अलग से रूम बना हुआ है। हमको लगा चेंजिंग रूम होगा, जाकर देखे तो भी बड़ा था। तो हम पूछे तो बताया कि नहीं, ईद में जो औरतें आती है ना, जो हैज से आती है, वो यहाँ बैठती, उनकी भी पर्दापोशी होनी चाहिए ना, वो यहाँ बैठती हैं। जब सब नमाज पढ़ लेंगे फिर वो यहाँ से निकल के आकर दुआ में शामिल होंगे। कितना इंतजाम। अल्लाह रसूल ने कहा वो भी जाएंगे, अलबत्ता नमाज में शामिल नहीं होंगे, लेकिन मुसलमानों की दुआओं में शामिल होंगे। और जब नमाज खत्म हो दूसरे रास्ते से घर चले आए। ये तरीका है ईद का और सदक़तुल फितर का। कोई सवाल हो दर्स के ताल्लुक या ज़रूरत ताल्लुक हम लोग पूछ सकते हैं। अब देखिए जहाँ इंतजाम नहीं है औरतों का, तो वहाँ तो मजबूरी अब नहीं जाएंगे, तो लोग घर पे पढ़ेंगे। अब नफिल नमाज़ें पढ़ सकती हैं। हाँ, ये तो नफिल नमाज़ें पढ़ सकती है, ना भी पढ़े तो कोई दिक्कत नहीं, पढ़ सकती है। यहाँ ईदगाह का चूँकि मसला बयान किया गया, तन्हाई का अल्लाह रसूल ने बताया ही नहीं। अल्लाह रसूल ने यहाँ तक कह दिया कि अगर हैज से तो भी जाए, है ना, सेपरेट जगह में बैठी रहें। तो यही सब तो कमियाँ है हम लोग के अंदर। हम लोग के अंदर कमियाँ क्या है कि हम एक मस्जिद बनाकर बहुत सीना चौड़ा कर लेते हैं, हमने काम कर दिया। इत्तिकाफ का मसला है, औरतों को भी इत्तिकाफ करने का हुक्म है, लेकिन मस्जिद में इत्तिकाफ मस्जिद के अलावा कहीं नहीं हो सकता, चाहे मर्द हो या औरत। अल्लाह के रसूल की जितनी बीवियाँ थी सब मस्जिद नबवी के अंदर इत्तिकाफ करती थी, सब के सब। व अंतुम आकिफून फिल मसाजिद, अल्लाह ताला ने सूरह बकरा आयत नंबर 187 में कहा कि तुम मस्जिद में इत्तिकाफ करो, चाहे मर्द हो या औरत। अब हमारे इंतजाम ही नहीं है, तो इस सवाब से औरत महरूम हो गई। अब खुद से संशोधन करके बैठे हुए घर में एक अलग मुसल्ला बना लेते हैं, कुछ पर्दा घेरते हैं, वो हमारे खुद की जाती सोच है, ये अल्लाह का कानून नहीं है। तो इंतजामात होने चाहिए। अच्छा इमाम साहब, जैसे अभी हम जैसे करंट सिचुएशन में देखते हैं, हमारा ये जो मस्जिद है उसमें एक लड़का बैठा है इत्तिकाफ में, ठीक है, ऐसे माशाल्लाह सब जमात में मेहनत करते हैं, लेकिन आदमी इस चीज़ पे क्यों नहीं फोकस करता है? इतना भी जरूरी नहीं है इत्तिकाफ में कम लोग बैठते हैं। देखिए इनका क्या है, सवाल है कि इत्तिकाफ में कम लोग क्यों बैठते हैं, ज़्यादा क्यों नहीं बैठते। इसमें की बात याद रखिए, अगर मुआशरे से एक भी आदमी नहीं बैठेगा, सारा मुआशरा गुनहगार, सारा मुआशरा गुनहगार, तो बैठना चाहिए। अब याद देखिए ईमानियत की बात है, यहाँ पे हम किसी पे थोप नहीं सकते, है ना। जैसे अभी रमज़ान है, रमज़ान के बाद कोई फजर नमाज नहीं पढ़ेगा, सब सो रहा है, हम थोप दे उठिए उठिए चलिए पढ़िए, बोले कहीं सा मौलवी पगला गया है, अपना जिसमें खराब कर हमारा भी खराब कर रहा है। हम लोगों ने देखा अपनी मस्जिद में 2 लोग पढ़ते हैं, 3 लोग पढ़ते हैं फजर में, तो हम क्या करें। मालूम सबको है कि 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं, कोई करना नहीं, अगर बैठ जाए तो सबका कपाया हो जाए, लेकिन सवाब चाहिए ना हम लोगों को, तो सवाब में तो करना चाहिए। हम लोग उससे भागते, हम लोग रमजान का आखिरी जो अशरा होता है ना, घूमने फिरने की प्लानिंग रखते हैं। अब बाजार में रौनक बढ़ेगी, बैठ जाएंगे तो सब चीज मिलेगा नहीं, जबकि रमजान पूरी इबादत का महीना है। इनका सवाल सही है कि आखिर क्यों उसको हम इतना अहमियत नहीं देते हैं। तो उसकी एक वजह और है कि उसके ऊपर तकरीर भी नहीं होती। इमाम की जिम्मेदारी है कि उसके ऊपर 10 दिन पहले से दर्स शुरू कर दे, जैसे हमारे यहाँ होता है, हर चीज़ के हिसाब से दर्स होता है। ये चीज़ आने वाला है उससे पहले शुरू, लैलतुल कद्र आने वाला है 15 दिन से शुरू, तो बताना पड़ेगा ना। पब्लिक कुछ नहीं है, मैं जानती नहीं है, उसको आप बताएंगे तो उसी में से लोग तैयार हो जाएंगे। नहीं, इतना अजर है, इतना सवाब है, चलो हम भी इसके अंदर रहेंगे कि सिर्फ अल्लाह की इबादत करना, कुछ नहीं करना 10 दिन तक। तो अगर किसी की ईद की नमाज छूट गई, कोई मर गया, जा रहा रास्ते में लेट हो गया, तो फिर दूसरे कहीं पे भी नहीं मिला था। आप जैसे सवाल है कि ईद की नमाज छूट गई और रास्ते में सफर में, तो पढ़ ले, खुद से पढ़ ले। हाँ, खुद से पढ़ ले। अच्छा जैसे अगर नहीं पढ़े तो नफिल पढ़े। इत्तिकाफ से जमात जानबूझ के छोड़ देगा तो गुनहगार होगा, बिल्कुल वो ठीक है, एलिजिबल है, हर जगह है, मौजूद है, लेकिन नहीं पढ़ा तो ये गुनहगार की अलामत। जैसे पर तो हुआ था, एक आदमी सोए रहे, हम ट्रेन में हैं, 9 बजे फोन आ रहा है कि इमाम साहब हम तो उठ ही नहीं पाए, हम कोई मसला नहीं बताएंगे, हम फंसने जाए बताकर, आप सो गए तो हम क्या करें, ये मेरी गलती है। तो कहीं कहीं पर आर दिलाना पड़ता है मुसलमानों को। कैसे सो गए आप, कैसे आपको नींद लगा, रात भर आप जागे हैं, तैयारी नहीं की। अच्छा ईद की नमाज छूट गई तो आप फोन आ गया, फजर छूट गई इसके लिए फोन आया, इसलिए बोले हम नहीं बोलेंगे, गुस्सा हो गया मेरे को, मैं बोल में नहीं करेंगे, आप पूजा लेते मुझे नहीं। हर जगह थोड़ा ना फंसने जाएंगे। अल्लाह कहेगा अरे तुम ईद का मसला बता दिए, फजर पूछे क्यों नहीं इससे, वो ये नहीं पूछा हमसे कि वहाँ तक फजर भी छूट गई जो फर्ज नमाज है, तो पूछ रहा ईद की नमाज छूट गई, हम क्या बोले उसको बताइए, हम बोले हमको नहीं मालूम।
आप बड़े आलिम से बात करें। वही तो मसला है ना, फजर से पढ़ के तरावी पढ़ना है कैसे? हाँ तरावी नहीं पढ़ना सब बुरा ही है। अभी एक आलिम है जावेद मदनी है माशाल्लाह, अच्छा एक क्लिप मतलब छोड़े हैं नेट पर के, इतनी मतलब तरावी के लिए हम मतलब जिस जगह रहते हैं कहाँ से बाइक आ रही मस्जिद के बाहर तरावी के लिए, क्योंकि एक नफिल इबादत है। अगर कोई ना पढ़े तो गुनहगार नहीं होगा, ना पढ़े कोई गुनहगार नहीं होगा। कहाँ से लोग आ रहे हैं, अब फर्ज की तो कोई अहमियत ही नहीं उसके साथ। और रोटी लेने आते वही मसला है कि हम सामान खरीदने गए, 1 लीटर तेल लेने गए तो मेरा डब्बा भर के हम बोले कि भाव दीजिए, पूरा भाव किस में दे, तो तेलवा ढाल दिए, पूरा भाव लेके चले आए। समझ रहे भाव किसको बोलते हैं, हैं। एक्स्ट्रा। एक्स्ट्रा वही हाल है हम लोग। मेरा सा एक सवाल था। हाँ, बोलिए। हम ऐसे मान लेते हैं कि आप में कोई बैठना चाह रहा है, ठीक है, लेकिन उसका ऑफिस का काम है, छुट्टी नहीं होगा, तो मस्जिद में वो ऑफिस का काम कम से कम घंटा में कोशिश करे कंप्लीट करके कोई कर सकता है एतकाफ में रह के काम। देखिए एतकाफ में मसला है कि सवाल है कि कोई बैठना चाह रहा है, लेकिन ऑफिस का चाप बहुत ज़्यादा है, प्रेशर बहुत है, तो एतकाफ में बैठ गया कुछ काम ऑफिस का कर सकता है, बिल्कुल नहीं कर सकता, कोई दुनिया की काम नहीं कर सकता, कोई नहीं कुछ नहीं। यहाँ तक आप ज़्यादा फजूल की बात नहीं कर सकते किसी से, कोई नमाजी से खैरियत बता सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है आप कर सकते, अपने खेमे में चले, इसलिए खेमा का हुक्म आया कि अपने आप को अलग कर दीजिए दुनिया से, कट जाइए पूरा एकदम 10 दिनों के लिए, तो नहीं कर सकते। मतलब एक मसला एतकाफ में ये भी है कि बहुत से मस्जिद थे जहाँ पे बैठता नहीं है, तो वहाँ के लोग मतलब किसी को बोलते हैं बैठने के लिए, अगला बैठना नहीं चाह रहा, ठीक है, और अगर अगला बैठना भी चाह रहा है तो बहुत टाइम ऐसा होता है कि लोग उनको कुछ रकम देते हैं कि आप बैठ दीजिए, आपका ये काम है, ये है, हम इतना दे देंगे, तो वो अमल कैसा है? देखिए नेकी जो है, सवाल है कि कोई एतकाफ में बैठना नहीं चाह रहा, कोई नहीं बैठा तो दूसरा आदमी रकम दे रहा है, वो क्या नहीं बैठा, दे रहा है, उसको क्या दिक्कत है, उसकी परेशानी है, इसकी नहीं परेशानी। अगर पलट के बोलते हम ही आपको दे रहे हैं बैठ जाइए, तो देखिए आदमी कभी मिजाज देखिए, नेकी हम दूसरा से करवाएंगे, अरे हम खुद करने वाली चीज़ है। पैसा से सब काम सरकार है। नेकी एक ऐसी चीज़ है कि जिसको हमको खुद करना है, दूसरे के ऊपर मतलब निर्भर नहीं रहना है। हम किसी को पैसा दे के बैठा रहे हैं तो हम पैसा लेके बैठ जाए, तो ऐसा नहीं करना चाहिए, गलत बात है। बल्कि उन साहब को चाहिए कि पहले हम ही बैठ जाए ताकि एग्जाम्पल सेट हो जाए और अल्लाह का खौफ भी आ जाए कि चलो कोई नहीं आया तो ये बंदा तैयार हो।